बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तान ने बड़ी खामोशी के साथ फ़लस्तीन के बॉर्डर के ऊपर डेरे डाल लिए हैं। जो नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने दुश्मन के होश उड़ा दिए हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनाब आसिम मुनीर ने एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की। इसकी तमाम तर डिटेल्स और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करेंगे। कल हमने आपको बताया कि पाकिस्तान एयरफोर्स जो है वो ट्रेनिंग देने जा रही है रोमानिया को। तो इसके साथ ही भारत की जानिब से एक शुरली छोड़ी गई है कि वो ट्रेनिंग देने जा रहे हैं बरतानवी एयरफोर्स को। तो नाज़रीन, इसकी हकीकत क्या है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान की जो फोर्सेस की कमांड है वो बड़ी तेज़ी के साथ पाकिस्तान के इस वक्त जो तूती बोल रहा है उसकी वजह से पाकिस्तान पूरी दुनिया में अपना असर रसूख बढ़ा रहा है। सबसे बड़ी खबर हमने कल आपको दी कि पाकिस्तानी एयर चीफ ने रोमानिया का दौरा किया और रोमानिया के दौरे के दौरान जो उनकी एयरफोर्स है, उनके वज़ीर दिफा हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पे पाकिस्तानी एयरफोर्स से जो उन्होंने ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के दौरान ये जो भारत है उसको सरप्राइज़ करने के लिए जो तरीक़ाकार इख्तियार किया था उसकी ट्रेनिंग के लिए और ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान है उस की एयरफोर्स से अपने पायलट्स को ट्रेनिंग दिलवाने की बात की है और उन्होंने कहा जी कि हमारी एयरफोर्स को आप ट्रेंड करें। तो नाज़रीन, बात समझ में आती है कि जब आप दुनिया के जदीद तरीन जो जंगी तैयारे हैं उनको एक उससे कम तर तैयारे के साथ निशाना बना देते हैं, तबाह कर देते हैं, तो फिर समझ आती है कि आपकी कोई हिकमत अमली, आपकी कोई स्ट्रेटजी इतनी ज़बरदस्त है कि दुनिया जो है वो आपकी तरफ देख रही है। यहाँ तक कि नाज़रीन, अमरीकी सदर जो 50 से ज़्यादा मरतबा जिक्र कर चुके हैं कि पाकिस्तान ने भारत के 7 जंगी तैयारे तबाह किए। तो उसके बाद नाज़रीन, भारत ने जो है वो यहाँ तक कि अपना जो है वो एक और जश्न तक मना डाला जिसमें ना तो इनके चेहरों के ऊपर वो खुशी थी और ना ही इन्होंने इस हवाले से कोई क्लेम किया। इन्होंने कहा जी हम तो खामोश रहते हैं, पाकिस्तान वैसे शोर कर रहा है कि उसने कामयाबी हासिल की। हालांकि पाकिस्तान ने इस ऑपरेशन के हवाले से बड़े वाज़ेह तौर पे इनको चैलेंज किया था कि अगर आपको ये लगता है या आप ये दावा जो कर रहे हैं कि पाकिस्तान जो है उसके जंगी तैयारे गिरे हैं तो ठीक है, हम अपने इंटरनेशनल मीडिया को बुला के काउंटिंग करवा लें, जो सच है और जो झूठ है वो सामने आ जाएगा। लेकिन उससे भी भारत भाग गया। अब नाज़रीन, जो पाकिस्तान के एयर चीफ हैं उन्होंने ये मुआहदा किया तो अहम तरीन खबर जो है वो आज भारतीय मीडिया की जानिब से भी कही गई। भारतीय मीडिया ने कहा जी कि बरतानिया ने हमसे रब्ता किया कि आप हमारे पायलट्स को ट्रेनिंग दें। यानी आप अंदाज़ा लगाइए कि भारत के पायलट जो हैं वो दुनिया के जदीद तरीन तैयारों का भरकस निकलवा देते हैं और तो और नाज़रीन, अब दुनिया इनको कोई भी सिवाय रूस के 5th जनरेशन जंगी तैयारा ऑफर करने के लिए तैयार नहीं है। उसकी वजह यह है उन्हें पता है कि हमारी मार्केट इन्होंने बेड़ा गर्क करके रख देनी है। तो ये चीज़ें जो हैं वो इस वक्त नाज़रीन चल रही हैं। इन्होंने कहा जी कि भारतीय वज़ीर आज़म ने मुआहदा कर लिया है जी कि हम उनके ट्रेनिंग्स को, पायलट्स को ट्रेनिंग देंगे। तो ये नाज़रीन इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट इस हवाले से। फिर उसके बाद नाज़रीन, जो पाकिस्तान के आर्मी चीफ हैं फील्ड मार्शल जनाब आसिम मुनीर, वो अभी नाज़रीन कायरा के दौरे पे मिस्र में मौजूद थे और मिस्र में नाज़रीन उनकी जो मुलाकातें हुई हैं वो उनके वज़ीर दिफा से हुई, उनके आर्मी चीफ से मुलाकातें हुई और अहम तरीन दिफाई मुआहदे और दिफाई ताउन को बढ़ाने के हवाले से अहम तरीन मुआहदे हुए हैं। नाज़रीन, मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान बड़ी खामोशी के साथ जो है वो मशरिक़ वस्ता के अंदर अपना असर रसूख बढ़ा रहा है। ना सिर्फ पाकिस्तान का इसके साथ बड़ा मुआहदा है सऊदी अरब के साथ, बल्कि नाज़रीन अभी कतर के साथ एक बड़ा और अहम तरीन मुआहदा जो है वो भी होने जा रहा है। और इसके साथ ही नाज़रीन जो बड़ी और अहम तरीन चीज़ है वो ये है कि मिस्र, आपको पता है कि ये गज़ा के बॉर्डर के ऊपर है, फ़लस्तीन के बॉर्डर के साथ है और इनका बॉर्डर मतलब उसके साथ मिलता है। तो इस सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान न सिर्फ वहाँ पे अपने कदम जमाने जा रहे हैं बल्कि एक मैसेज दे दिया गया है कि अब जब पाक फौज पूरे खित्ते के अंदर मौजूद है अमन व अमान को कायम रखने के लिए,
تو پھر جو ہے وہ کسی کو کسی قسم کی ٹینشن نہیں ہونی چاہیے۔ ناظرین، اس وقت امریکہ اور یورپ نے بھی اسرائیل جو ہے اس کو واضح طور پہ میسج دے دیا کہ اگر انہوں نے جنگ بندی کی خلاف ورزیاں کی یا پھر اس معاہدے سے انہوں نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی تو ہماری جو ٹیبل کے اوپر یہ پڑا ہوا ہے کہ ہم ان کے اوپر پابندیاں لگائیں گے۔ بہرحال ناظرین، ترکی کی جو افواج ہیں ان کے داخل ہونے کے حوالے سے بھی امریکہ اور اسرائیل کے درمیان کلیش موجود ہے۔ پاکستان ان ممالک کے اندر اپنے قدم جما رہا ہے جو کہ پہلے ان سے ڈرتے تھے، اب ان کی جانب سے بڑے بڑے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، بڑے بڑے پیغامات دیے جا رہے ہیں، اور ناظرین، قطر کی جانب سے اور سعودی عرب کی جانب سے، عرب امارات کی جانب سے ایون پیغامات دیے گئے ہیں اور سخت ترین میسیجز دیے گئے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ پاکستان چونکہ ایک نیوکلیر پاور بھی ہے، پاکستان ایک مضبوط فوجی طاقت ہے، پاکستان ایک بڑا زبردست میزائل ٹیکنالوجی رکھنے والا ملک ہے، تو یہ ممالک اب چاہتے ہیں کہ ہم جو مغربی ٹیکنالوجی ہے اس کو لے کے تو چلیں، لیکن فوری طور پہ ہمیں جو ہے وہ اپنی پروڈکشن کی جانب بڑھنا ہوگا۔ اب ناظرین، آپ کو پتا ہے کہ ترکی نے ریسنٹلی پہلے قطر سے اپنے استعمال شدہ جو یورو 2 فائٹر جو جنگی طیارے ہیں ان کو حاصل کرنے کے لیے رابطہ کیا۔ اب مغربی ممالک سے کہہ رہا ہے، وہ کہتے ہیں جب تک ہمارا کان طیارہ جو پاکستان اور ترکی مل کے بنا رہے ہیں وہ جب تک مارکیٹ کے اندر نہیں آ جاتا ہے تب تک ہم یورو فائٹر 2 جو ہے نا ان کو استعمال کریں گے۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان اور ترکی کے جو انجینئرز ہیں ان طیاروں کو موڈیفائی کریں گے اور موڈیفائی کر کے پاکستان جو ہے وہ ترکی کے ساتھ یعنی تعاون کرے گا اس معاملے میں، اور ترکی جو ہے اس نے کہہ دی کہ پاکستان کے ساتھ ہم ہر طرح سے ہر حالات کے اندر ہم مل کر دشمن کے خلاف لڑیں گے۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان کے اندر یہ کان 5th جنریشن جنگی طیارہ اور اس کے بعد اس کے انجنز بھی یہ بھی پاکستان کے اندر بننا شروع ہو چکے ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ وہ سامنے آ رہی ہے کہ کل جو خبر آ رہی تھی کہ بنگلہ دیش کے ساتھ ایک اہم دفاعی معاہدہ ہوا ہے جس میں ڈرون کی جو پروڈکشن ہے وہ بنگلہ دیش اور ترکی مل کر کریں گے۔ تو خطے کے اندر خاص طور پہ ساؤتھ ایشین کنٹریز کے اندر ترکی کا جو اثر و رسوخ ہے وہ کافی زیادہ بڑھ رہا ہے اور ترکی اپنے آپ کو زیادہ پرومیننٹ پوزیشن کے اندر اس وقت لے کے آ رہا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ بھارت کے لیے کافی زیادہ پریشان کن ہیں، وہ اس سے زیادہ جو ہے وہ کافی زیادہ پریشان بھی ہے، اور اسی حوالے سے وہ جو بونگیاں مارنے والے پیغامات ہیں یا پھر اس طرح کے بیانات ہیں وہ دیتے رہتے ہیں تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ نہیں، بھارت جو ہے وہ بھی دنیا کے ساتھ اہم معاہدے کر رہا ہے۔ ناظرین، چند دن پہلے میں نے ایک میم دیکھی جس میں ایک بھارتی پائلٹ جو ہے وہ گرتا ہے جہاز سے اور جا رہا ہوتا ہے، تو کہتے ہیں کہ یہ جہاز آپ کا گرا ہے، وہ کہتے ہیں نہیں، پاکستان نے ہمارے جہاز گرائے نہیں، ہم اترتے ہی ایسے ہیں۔ تو یہ ناظرین ان کی کیپیبلٹیز ہیں۔ ابھی کل ان کے صدر کا جو ہیلی کاپٹر ہے MH17 جو ہے وہ ایک اس کے اندر چھپ گیا، پھنس گیا کنکریٹ کے اندر، جہاں پر ایک نیولی میڈ جو ان کا وہ تھا ہیلی پیڈ، تو اس کا الزام انہوں نے پاکستان کی خفیہ ایجنسی پہ لگا دیا۔ جی پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے یہ سب کچھ کیا، تو ان کے خواب کے اندر بھی پاکستان ہوتا ہے، ان کو ہر چیز میں پاکستان نظر آتا ہے، لیکن الحمدللہ اب پاکستان ہر جگہ پہ واقعی نظر آ رہا ہے۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔